नाज़रीन आपका खैर मक़दम है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने 17वां रोज़ा इख्तियार किया। गोया कि रमज़ान मुबारक निस्फ़ से ज़ायद जो है वो हमसे रुख़्सत हो चुका है। ये इसमें एक ख़ुशी की भी बात है कि अल्लाह ताला ने हमें अता फ़रमाया, और थोड़ी सी इस हवाले से गम भी है मुसलमानों को कि इतना प्यारा महीना इतनी जल्दी हमसे रुख़्सत हो गया। अल्लाह से दुआ है कि जितनी हमने इबादत की हैं अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए, और बक़िया रोज़े हमें रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वो हमारे नाज़रीन जो अपने घरों में बैठ कर इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, जो मुख्तलिफ़ मकामात पर इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, और पूरी दुनिया में रहने वाले नाज़रीन इस वक्त जो हमें देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और उनकी रोज़े और इबादत भी अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। आइए कॉलर्स को शामिल करते हैं। क़िबला मुफ्ती मोहम्मद अकमल मदनी साहब आपके सवालात के जवाबात के लिए तशरीफ़ फ़रमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए। जी मेरे दो तीन क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन ये है कि एहतिकाफ की हालत में जो है वो ये आप प्रोग्राम वगैरह देख सकते हैं, कई मसले पूछ सकते हैं। और दूसरा सवाल ये है कि जो ज़कात के पैक होते हैं उसमें जो जेल वगैरह बनाया जाता है बच्चों का, क्या उसमें उस पर भी ज़कात होगी? अच्छा, तीसरा सवाल नहीं, सवाल तो करने दें इनको, तीसरा रह गया इनका सवाल। ठीक है, एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब फरमाइएगा। सर मैंने एक सवाल ये करना था कि मस्जिद में रोज़ा खोलना कैसा है? ठीक है, और दूसरा सवाल मेरा ये था कि अम्मी की बहन का जिंदगी में क्या मुकाम है, क्योंकि मैंने एक हदीस पाक में पढ़ा था कि अगर किसी की अम्मी फौत हो जाए कि वो अपनी ना माँ की बहन की खिदमत करे। ठीक है। और मेरा तीसरा सवाल ये था कि अगर बच्ची की तबीयत खराब हो और अगर माँ रोजे ना रखी तो उसका क्या कफारा है फिर? ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व जी फरमाइए, सवाल बताइए। जी सर, मुफ्ती साहब से मेरा क्वेश्चन है कि मुझे मेंसेस का प्रॉब्लम था और मुझे पहले यानी कि 7 तारीख को आए 2-3 दिन, फिर रुके थे और फिर अब यानी कि थोड़ा मुझे दाग लग रहा है। तो मैं उनसे ये पूछना चाहती हूँ कि उम्रा करने के लिए जाना, मैंने टाइम लिया हुआ, तो इसके बारे में बताएं। ठीक है, ठीक, शामिल करते हैं आपके सवाल को। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए। आपसे ये सवाल करना था कि मेरी सास अम्मी कुरान पाक पढ़ती हैं, तो उनको कुरान पाक नहीं आता, तो बिस्मिल्लाह शरीफ का कुरान पाक पढ़ सकती हैं? बहुत तेजी से सवाल कर दिया आपने, थोड़ा सा आहिस्ता कर लें इसको, मैं अब आवाज़ आ जाएगी आपकी। ये थोड़ा बात सा कह रही हूँ कि मेरी सास अम्मी कुरान पाक नहीं पढ़ी हुई, तो वो कुरान पाक बिस्मिल्लाह शरीफ का पढ़ सकती हैं? हाँ अब ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। जी मुसफ़ जी, एतिकाफ़ में प्रोग्राम, मज़हबी प्रोग्राम देखने में और अगर कोई फ़ोन आता है उस कॉल को अटेंड करने में शरन कोई हरज नहीं है। ठीक है, गैर ज़रूरी ना करें। ख़वातीन का अक्सर मामला ये होता है कि एक दफ़ा गुफ्तगू शुरू हो जाए तो एंडलेस गुफ्तगू शुरू हो जाती है, एक बात से दूसरी, दूसरे से तीसरी, तीसरे से चौथी माशाल्लाह, और उसके बाद कहती है मैं अभी मेरे पास टाइम नहीं है, बाद में बात कर लेंगे। तो ये एतिकाफ़ में ना करें। एतिकाफ़ में ना। एक और सवाल मुफ्ती, एतिकाफ़ में आपको कॉल करके कोई सवाल कर सकते हैं, ये भी पूछा? अच्छा, ये पूछा अगर तो जी बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। ठीक है, बच्चियों का किसी ने जेवर रखा हुआ है तो क्या उस पर ज़कात होगी कि नहीं होगी? अच्छा, देखें, अगर तो वो नाबालिग बच्चियां हैं तो फिर जब तक वो बालिग नहीं होंगी उस पर ज़कात नहीं होगी। लेकिन ये याद रखें, जब बच्चियों के लिए जेवर मखसूस कर दिया जाए, यानी नाबालिग बच्चियों के लिए, तो फिर वालिदा उसको इस्तेमाल नहीं कर सकती हैं। ये नहीं कि उनके लिए मखसूस करके ज़कात भी बचा ली और यूज़ भी कर रही हैं। अच्छा, फिर उसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मस्जिद में रोज़ा खोलना, इसमें देखना ये होगा कि जो लोग मस्जिद में इफ्तारी भेज रहे हैं, अगर आपके वहाँ माहौल ऐसा है कि गरीबों के लिए भेजी जाती है तो फिर जो मालदार है वो ना खाए। अच्छा। लेकिन अगर आपके उर्फ ऐसे ही है कि भाई जो भी मस्जिद में है वो खोल ले, तो फिर अमीर गरीब सब उससे खोल सकते हैं। सुतेली माँ की शायद उन्होंने खिदमत का पूछा था कि वालदा ना हो तो सुतेली माँ की खिदमत, खाला के लिए पूछा था। अच्छा, खाला की, तो बिल्कुल जब वालदा नहीं होती तो खाला का बड़ा मकाम मर्तबा है। आप उनकी वालदा की हैसियत से या क़स्द इरादा करके खिदमत करें, अल्लाह ताला बड़ा अजर अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। एक उन्होंने कहा कि तबीयत ख़राब हो जाए, रोज़ा ना रख सकें तो कफ़ारा क्या है? देखिए, इस पर कफ़ारा नहीं होता, सिर्फ क़ज़ा है। अगर अभी नहीं रख सकते तो ना रखें, जब रमज़ान गुजर जाए, जब अल्लाह ताला मौका दे, लेकिन जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उसकी एक रोज़े की क़ज़ा कर लीजिएगा। अभी कह रही हैं कि ग़ालिबन उम्रे पे जा रहे हैं और वो हैज़ के मामलात हैं, तो अगर आप वहाँ हालत हैज़ में इहराम की नीयत तो की जा सकती है,
اس کے لیے پاک ہونا شرط نہیں ہوتا، لیکن جب آپ مکے پہنچ جائیں تو پھر آپ عمرہ اس وقت تک نہیں کر سکیں گی جب تک آپ اس سے فراغت حاصل نہ کر لیں، اس لیے پہلے فارغ ہو جائیں، پھر آپ احرام آپ کا قائم ہے، آپ غسل کیجئے گا اور پھر جا کر آپ عمرہ ادا کر لیجئے گا۔ اور قرآن پاک ہی کہتی ہیں ساس نے پڑھا نہیں ہوا تو بسم اللہ سے شاید وہ کہہ رہی جی ہیں جی کہ ایسا پڑھ ہی دیں، تو کل بھی ہم نے اس کا جی جواب اس دیا کا تھا جواب کہ دیکھیں اس کو سیکھیں، کوشش کریں کہ سیکھیں۔ سیکھیں، اور جب تک ایسا نہیں ہے تو کسی قاری صاحب کی کیسٹ وغیرہ لگا کر سن لیں سن لیں۔ تو انشاءاللہ برکت بہت حاصل ہوگی۔ لیکن بسم اللہ کا قرآن اسی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے، صرف بسم اللہ پڑھنے کا ثواب ملے گا، قرآن پڑھنے کا نہیں ملے گا۔ صحیح فرمایا آپ نے۔ دو کالرز ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سوال بتائیے گا۔ جی میں یو کے سے بات کر رہی ہوں، میں نے پوچھنا تھا کہ کیا ہر طرح کا ونیگر مطلب سرکہ حلال ہے؟ فار ایگزامپل وائٹ۔ سوال ریپیٹ کر دیں، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی۔ سرکہ، اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ ایک اور کالر ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم محترم۔ السلام علیکم۔ اچھا ڈراپ ہو گئی کال۔ جی موسیٰ، سرکہ ہر قسم کا سرکہ حلال ہے وہ بھی پوچھتے سر؟ جی سرکہ بالکل حلال ہے، لیکن بعض ایسے ہوتے ہیں جو صرف کیمیکل سے تیار شدہ ہوتے ہیں اور وہ مضر صحت ہوتے ہیں، تو اس لیے اگر کسی ڈاکٹر سے رجوع کر لیا جائے تو بہت بہتر ہے۔ لیکن جو خالصتاً تیار کیے جاتے ہیں سرکے، اس میں جیسے انگور کا سرکہ بھی ہوتا ہے، تو یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی استعمال فرمایا، اور بلکہ ارشاد فرمایا سرکہ بہترین سالن ہے، تو اس لیے اس کو استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ ٹھیک ہے، کالر ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی صاحب میرا دو سوال ہیں۔ ایک سوال میرا یہ ہے کہ ہم جو پچھلے سال اعتکاف میں بیٹھے تھے تو ایک دن پہلے عید کر دی گئی تھی، تو ہمیں نیوز میں یہ سننے کو ملا تھا کہ ہمیں ایک دن کا جو ہے اعتکاف کرنا پڑے گا روزہ رکھ کے، تو کیا ہمیں اس سال ہم نے رکھا نہیں تھا تو ہمیں اس سال کیا ایک دن کا اعتکاف کرنا پڑے گا اور روزہ مطلب اعتکاف میں بیٹھنے سے پہلے؟ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر روزہ رکھنے کے بعد کوئی چند سیکنڈ رہ جائے ہمارے روزہ کھلنے میں اور ہمیں شرعی عذر آ جائیں تو کیا ہمارا روزہ وہ ٹوٹ جائے گا؟ اچھا ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انہوں نے اعتکاف کی قضا کے حوالے سے پوچھا۔ وہ تو مجھے سمجھ آیا، سیکنڈ نہیں سمجھ میں آیا۔ اچھا، انہوں نے غالباً فرمایا کہ پچھلے سال جو چاند کا مسئلہ پیدا ہوا تھا تو ان کا ایک دن پہلے اعتکاف ختم کر دیا، تو کسی نے ان کو کہا کہ اس کی قضا اس طرح کر لیں کہ ایک دن کا اعتکاف کر لیں، تو بالکل ٹھیک بتایا۔ اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ اس والے اعتکاف سے پہلے ادا کریں، آپ یہ والا اعتکاف پورا کر لیں، اس کے بعد کر لیجیے گا، اور اگر پہلے آپ کو موقع مل جائے تو بہت اچھی بات ہے، پہلے کر لیں، پھر 10 دن کا آخری اعتکاف کر لیں۔ ٹھیک ہے، کالر ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ مفتی صاحب سے جی جناب۔ جی ایک سود کے حوالے سے، اس کے سود کے پیسوں سے کپڑے خرید کر پہننا اور نماز پڑھنا کیسا ہے؟ ٹھیک ہے جناب، ٹھیک ہے۔ ایک اور کالر ہیں۔ السلام علیکم۔ اچھا جناب، ٹھیک ہے۔ جی مصعب، یہ زکوٰۃ کے کپڑوں میں کہہ رہے ہیں؟ جی جی بالکل، آپ زکوٰۃ کو کیش کی شکل میں دینا ہی کوئی لازم نہیں ہوتا، آپ کپڑوں کی شکل میں دے سکتے ہیں، دوائیوں۔ سود کے کپڑوں کے حوالے سے پوچھا۔ اچھا سود کے، اگر انہوں نے کہا کہ بالکل سود تو حرام اور گناہ کبیرہ ہے، اگر اس کو تو سود کا استعمال ہی منع ہے، اور اگر کپڑے پہن کے نماز پڑھی تو ایک روایت کے مطابق وہ نماز قبول نہیں ہوگی، فرضیت سر سے اتر جائے گی، لیکن اللہ کی بارگاہ میں وہ نماز قبول نہیں ہوتی جو حرام کپڑا پہن کر استعمال کی جائے، ایسے حرام ادا کی جائے۔ اسی طرح حرام پیسے سے جیسے حج ادا کرنا تو وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، کالر ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے۔ جی میرا سوال مفتی صاحب سے یہ ہے، وعلیکم السلام، میرا سوال مفتی صاحب سے یہ ہے کہ میں تراویح پڑھتی ہوں تو ٹی وی بند کروا دیں، ٹیلی ویژن بند کر دیں، آپ بے فکر ہو کر ٹیلی ویژن بند کر دیں، آپ کی آواز آ جائے گی۔ جی بند کر دیا میں نے یہ بتایا ہے، اب آ رہی ہے۔ جی بند کر دیا میں نے، میں نے بند کر دیا۔ میرے جی سوال بتائیے۔ سوال پہلی رکعت میں تراویح پڑھتی ہوں، پہلی رکعت میں اپنا ایک آیت پڑھتی ہوں، پھر دوسری آیت میں قل واللہ پڑھتی ہوں، تو میں اس طرح سے میری تراویح پوری ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، سوال شامل کرتے ہیں۔ ایک اور کالر ہیں، ٹیلی ویژن سیٹ کی آواز بند کر کے بات کیجیے گا، ہمیں آپ کی آواز مناسب طور پر آ جائے گی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہیلو، فرمائیے۔ جی میرے 3 سوال ہیں۔ مجھے ایک سوال یہ کرنا تھا کہ جیسے وطر کی جو نماز ہوتی ہے عشاء میں، تو یہ
हेलो जी जी बोलिए। जी, वितर की जो नमाज होती है इशा में, क्या कहीं पढ़ा है मैंने कि वितर की नमाज हमारी जो नमाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तोहफतन दी थी, क्या वो उसमें शामिल नहीं है? दूसरी बात है, क्या उसकी 1 रकात या 2 रकात भी होती है? तो और तीसरा ये कि मतलब जैसे हम जो तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं तो रात में जो हम 2 रकात नफिल पढ़ते हैं इशा में, क्या उसमें हम तहज्जुद की नमाज ये ऐड कर सकते हैं, उस वक्त पढ़ सकते हैं? ठीक, बहुत शुक्रिया आपका। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। फरमाइए जनाब, सवाल बताइए। जी मेरा ये सवाल है कि मैं चाहती हूँ कि मेरा बेटा नमाज का पाबंद हो जाए। बहुत कोशिश की कर रही हूँ, लेकिन ऐसी क्या दुआ की जाए, ऐसा क्या किया जाए कि वो नमाज का पाबंद हो जाए? मालूम करते हैं जनाब, बहुत शुक्रिया आपका। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जल्दी से सवाल बता दीजिए। सर मेरा मुफ्ती साहब से ये सवाल है कि ये मुफ्ती साहब कहते हैं कि दाढ़ी रखना जो है सुन्नत है, हाँ ठीक है, लेकिन आप जो है ठीक है, समझ गया हम आपका सवाल। जी एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। सूद क्या चीज़ है आखिर? जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मुझे मुफ्ती साहब से ये मालूम करना था कि सूद की डेफिनेशन क्या है, सूद आखिर है क्या? मतलब अगर इस्लामी रियासत कोई 60 साल के बाद आपको प्रॉफिट दे रही है तो वो इस्लामी रियासत दे रही है, हर रियासत कुछ ना कुछ अपने। ठीक है ठीक है ठीक है, आपके सवाल को भी शामिल करते हैं, बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने पूछना है कि कंपनी में एक बंदा काम कर रहा है तो उसका कंपनी तनख्वाह नहीं दे रही, लेकिन उसका कमीशन पे काम कर रहा है। मतलब है कि वो उसके साथ एग्रीमेंट है कंपनी के साथ कि अगर 3 लाख की सेल करता है तो 3% उसमें उसको मिलेगा। कमीशन पे और वो बंदा जो आगे मार्केट में जब वो देता है सामान, वहाँ पे भी उसको आगे कमीशन आधा % उसमें से उसको देना पड़ता है मार्केट में। तो ये करना कैसा है? ठीक है जनाब, शामिल करते हैं, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। जवाबात पे आते हैं। जी मुस्तफ़ा। जी देखिए, वितर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से चूँकि इसकी तालीम फरमाई गई है तो ये ईशा के साथ ही शामिल है। और रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर वितर को तहज्जुद के साथ अदा फरमाया करते थे। और वितर जो है फ़िक़्ह हनफ़ी के रोशनी में 3 रकत हैं और तीनों लगातार एक साथ मिलाकर पढ़नी होती हैं। 2 रकत के बाद हम क़ादा ऊला करते हैं, फिर इसके बाद तीसरी पढ़कर फिर हम क़ादा खीरा करते हैं। यूँ ये तरीक़ा हमारे नज़दीक सही नहीं है कि पहले 2 पढ़ें और 1 आखिर में अलहदा से पढ़ें। लेकिन अगर कोई किसी इमाम के नज़दीक है तो उन पर हम तंज़ीह नहीं करें। हनाबला में ये तरीक़ा राइज है, हनाबला में ये किसी और? जी वही मैंने कहा कि कोई और अगर इमाम का कौल हो तो उस पर उन पर तनकीद भी नहीं है, लेकिन हम फ़िक़्ह हनफ़ी को फॉलो करते हैं। हाँ, हनाफ में ऐसा नहीं होता। एक उन्होंने कहा कि ये बेटा नमाज का पाबंद कैसे हो। देखिए मसला ये है कि इसमें बहुत सारे असबाब होते हैं। एक तो हम हदीसों पे अमल नहीं करते हैं। नबी करीम जो फरमाया बच्चा 7 बरस का हो जाए नमाज का हुक्म दो, 10 बरस का हो जाए मार कर नमाज पढ़ाओ, हम उन मौक़ों पर सख्ती नहीं करते हैं। नबी करीम ने फरमाया अपने घर में भी नमाज पढ़ो, घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ। वो इसलिए कि जब हम पढ़ेंगे तो बच्चों को तरगीब मिलेगी। इसके अलावा उनको फ़िक्र आखरत दी जाए, उमूर आखरत की तरफ मुतवज्जे किया जाए, अच्छी दीनी सोहबत अता की जाए, दीनी तालीम के दरवाजे अपने घर के खोल दिए जाएँ। जब हम ये कुछ भी नहीं करेंगे तो खाली हर शख्स की ज़बान में कोई इतनी तासीर नहीं होती है कि बच्चा बाहर के असरात भी कबूल कर रहा हो और वालिद साहब कहें बेटा नमाजी बन जाओ तो फ़ौरन नमाजी बन जाए। हो ही नहीं सकता। तो इसमें बच्चों का अगर कसूर है तो बहुत बड़ा कसूर उन लोगों का है जिनको अल्लाह ताला ने तरबियत की जिम्मेदारी आयद की है। तो बहरहाल आप कहते रहिए, अल्लाह ताला आपके बच्चों को, सबके बच्चों को नमाजी बना दे। दाढ़ी शरीफ जो है ये सुन्नत मुबारक है बिल्कुल, और दाढ़ी रखनी चाहिए। अब वो क्या कहना चाह रहे थे वो लाइन कट गई, वरना फिर मैं आपको अर्ज़ करता। उसके सवाल की गहराई तक शायद आप पहुँच गए, हम जैसे आम लोग नहीं पहुँच पाते हैं। सूद की तारीफ़ मालूम करने को कहा। देखिए सूद की तारीफ़ ये है कि सूद उस ज़्यादती का नाम है जिसे माली मुआमला करते हुए मशरूत ठहरा लिया गया हो। अच्छा। और वो ज़्यादती किसी चीज़ का बदला ना हो। अच्छा। जैसे खुदा ना खास्ता कोई किसी को 1 लाख दे और कहे कि जब वापस लूँगा तो 1,10,000 लूँगा। जी। ये देखें माली मुआमला करते हुए शर्त ठहरा ली, और ये 10,000 किसका एवज़ है? किसी का भी नहीं। तो लिहाजा ये सूद होगा। अब इससे जवाब मिल गया, अगर कोई इस्लामी रियासत भी है लेकिन वो आपके इसी तरह कर्ज रखे हुए पैसे के ऊपर आपको मुनाफा दे रही है तो वो सूद की तारीफ़ में आता है। खाली इस्लामी रियासत या इस्लामिक बैंक नाम रख देने से सूद जायज़ तो नहीं हो जाएगा।
ہاں جہاں کوئی مفتی صاحب ایز اے شرعی ایڈوائزر موجود ہوں ان سے آپ معلوم کر لیں، تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں آپ 1 لاکھ دیں، پر منتھ آپ کو اتنے % نفع ملے گا، وہ آپ کے پیسے کو انویسٹ کرتے ہیں اور پھر آپ کو اس کا نفع دیتے ہیں، ان کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں۔ ایک انہوں نے کہا کہ کمپنی سے یہ کمیشن پہ کام کرتے ہیں، غالباً آرڈر لاتے ہوں گے اور مال بکواتے ہوں گے، اس پر ان کو ملتا ہوگا، تو بالکل ایسا کر سکتے ہیں، اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں۔ اچھا، بعض کمپنیز ٹارگٹ بھی دیتی ہیں کہ اتنا ٹارگٹ آپ اچیو کریں گے تو ہم اس پر اتنا آپ کو انسینٹیو دیں گے، یہ جو بھی وہ، تو یہ اس سلسلے میں اگر کوئی ایسی صورتحال ہے اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک تو ان کا پہلے ہی معین ہوتا ہے، لیکن وہ ٹارگٹ بھی دے دیتے ہیں کہ اتنا کریں گے تو مزید آپ کو بینیفٹ حاصل ہو جائے گا، تو اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے، بس وہ چیز صحیح ہونی چاہیے، آپ مبالغہ رہی جھوٹ نہ بولیں اور آپ صحیح کام کریں تو یہ آپ کا محنت کا معاوضہ آپ کو دے دیں گے۔ کالر ہے ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، سوال بتائیے گا۔ مفتی صاحب، میرا نام سیدہ ویسا واجد ہے اور میرا سوال یہ ہے کہ اگر روزہ کھلنے سے چند منٹ پہلے ہم شرعی حضور آ جائیں تو کیا ہمارا وہ روزہ چھوٹ جائے گا اور ہمیں جو ہے دوبارہ اس کی قضا کرنی پڑے گی؟ اچھا، میں آپ سے تو سوال لے لیا، کنٹرول روم سے کہوں گا تھوڑا سا ریپیٹ کر دیں گے تو ہمیں انشاءاللہ۔ جی ایک اور کالر ہے، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جناب۔ جناب میرا سوال یہ ہے کہ آٹومیٹک واشنگ مشین کے اندر جو کپڑے ہم دھوتے ہیں تو وہ ہر بار پانی چینج کرتی ہے، تو اس کے اندر کپڑے جو ہم پاک کرتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ آج کل ٹینکر کا پانی استعمال ہوتا ہے تو پانی کی قلت ہے، تھوڑی کمی ہے پانی کی، تو وہ ٹب والا پانی ہم اس میں اس طرح سے بہا نہیں سکتے، تو اس کے بارے میں ذرا وضاحت کر دیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ جی صاحب، پہلے تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کنٹرول وہاں سے آ جائے گا۔ آٹومیٹک مشین جو ہے، جی آٹومیٹک واشنگ مشین کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر اس میں یوں یہ طریقہ کار ہو کہ پانی آیا، آپ نے اچھی طرح گھمایا، مشین گھمائے، پانی نکال دے اور اسپن کر دے، پھر دوبارہ پانی لے نکالے اسپن کر دے، پھر پانی لے نکالے اور اسپن کر دے، اگر 3 مرتبہ پانی اس طرح آئے نکل جائے اور 3 مرتبہ مشین اسپن کر رہی ہے تو بالکل صحیح ہے، کپڑے پاک ہو جائیں گے۔ یا پھر ایسا ہو کہ پانی آیا، گھمایا اور پھر مسلسل پانی آتا رہا، ایک طرف سے آ رہا ہے دوسری طرف سے نکلتا جا رہا ہے، حتیٰ کہ یہ یقین ہو جائے کہ کپڑوں کے درمیان جتنا بھی پانی تھا وہ سب بہہ گیا، تو پھر اس کے مطلب نجاست بھی ساتھ بہہ گئی ہوگی، تب بھی پاک ہو جائے گا۔ لیکن اگر طریقہ کار یہ ہے کہ پانی آیا، ایک دفعہ گھمایا، پھر اسپن کر دیا، آپ نے کپڑے باہر نکال لیے، تو یہ ایک دفعہ دھونا اور ایک دفعہ نچوڑنا ہے، حالانکہ 3 دفعہ دھونا 3 دفعہ نچوڑنے سے کپڑا پاک ہونا چاہیے تھا، پھر یہ ناپاک رہے گا۔ اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ پھر اگر اس طرح کرتی بھی ہے مشین، ان کپڑوں کو نکال کر ایک دفعہ ٹب کے ذریعے یا بالٹی کے ذریعے اس پانی کو جاری کر دیا جائے، یعنی 2-3 جوڑے ڈال لیں، نلکا کھول دیں، پانی کا کوئی حصہ، کپڑے کا کوئی حصہ پانی کی سطح سے باہر نہ ہو، ہلکا سے دبائیں، تھوڑا سا پانی بہہ جائے گا، یہ پاک ہو جائے گا۔ اس طرح سارے کپڑے دوبارہ پاک کر لیں۔ اچھا، وہ ایک سوال جو ان کا رہ گیا تھا وہ یہ تھا کہ روزہ رکھ لیا اور بالکل کھولنے سے پہلے کوئی شرعی ان کو عذر ہو گیا لاحق، تو ایسی صورت میں کیا روزہ قضا کرنا کا وہ کیا؟ جی بالکل، یہ 2 مسئلے ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ نماز، یہ پہلے روزے کا مسئلہ بتایا تو اس کی قضا ہوگی۔ نماز اگر ایسا ہوتا نا کہ جیسے ظہر کا وقت آیا، ابھی نہیں پڑھی تھی کہ آخری وقت آ گیا اور حیض سٹارٹ ہو گیا، یہ نماز معاف ہو جائے گی، اس کی قضا نہیں ہوتی ہے، لیکن روزے کی قضا ہوتی ہے۔ روزے کی قضا ہوتی ہے، ٹھیک۔ مفتی صاحب بہت شکریہ ادا کریں گے آپ کی تشریف آوری کا۔ روزانہ الحمدللہ مفتی صاحب انتہائی رمضان تک انشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود رہیں گے، اور اسی طرح اذان فجر کے بعد اب تو ماشاءاللہ سیگمنٹ بھی بڑا ہو گیا ہے، آپ لوگوں کے لیے یہ بہت اچھا ہو گیا کہ بہت سے کالرز شامل ہو جاتے ہیں جو نہیں ہو پاتے بوجوہ لائن کی ڈسٹربنس کی وجہ سے، ان سے ہم معذرت چاہتے ہیں۔ اگر وہ دوبارہ شامل ہونا چاہیں تو آپ سب کے لیے رحمت سحر کے دروازے کھلے ہیں، آپ اپنے سوالات پہلے نوٹ کر لیں، چونکہ وہ لوگ ہیزیٹیٹ ہوتے ہیں، لوگ بڑے اس کا تذبذب کا شکار ہوتے ہیں، کیا کریں کیسے کریں، اور بات ہوگی ٹیلی ویژن پہ اپنی آواز سننا چاہتے ہیں، سب سے بڑی بات، تو ٹیلی ویژن کی آواز بند کر دیں گے، آپ کا سوال ہم تک پہنچ جائے گا اور آپ کے سوال کا جواب آپ تک پہنچ جائے گا۔ کل بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، کل انشاءاللہ 18واں روزہ ہوگا اور اس کے ساتھ ہم مقابلہ حسن نعت کے ساتھ آغاز کریں گے، اس کے بعد علم و علماء کی محفل سجے گی، اس کے بعد اظہار عقیدت ہے، اظہار عقیدت کے بعد اذان فجر ہے، اور اس کے بعد اسی طرح یہ آپ کے مسائل کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور قبلہ مفتی محمد اکمل مدنی صاحب جو ہے آپ کے سوالات کے جوابات عنایت فرمائیں گے۔ کل تک کے لیے اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ مومنوں کے دل کا اجالا شان رمضان